बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तलबा, उम्मीद है आप खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको ईमान और आफियत वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। तो अजीज़ तलबा, आज हम सबक नंबर 78 को पढ़ने जा रहे हैं, जिसका उन्वान है निजासत मरइया और गैर मरइया के अहकाम। निजासत मरइया और गैर मरइया के अहकाम। तो अजीज़ तलबा, इससे पहले कि हम सबक की तफसील की तरफ आएँ, हम आते हैं इबारत की तरफ। इबारत कुछ यूँ है, वन नस्सुल मरइयु यथुरु बिज़वालि ऐनिही इल्ला मा यशुक्कु ज़वालुहु बग़ैरुहु बिलग़स्लि सलासन वल अस्री कुल्ल मर्रतिन व बितस्लीसिल जफ़ाफ़ी फ़ी मा ला यनअसिरु। तर्जमा, और नज़र आने वाली निजासत पाक हो जाती है ऐने निजासत के ज़ाइल होने के साथ, मगर ये कि मुश्किल हो उसका ज़ाइल होना, और इसके अलावा 3 बार धोने से और हर मरतबा नचोड़ने के साथ और 3 मरतबा खुश्क करने के साथ उन चीज़ों में जो नचोड़ी ना जा सकती हों। यह था इबारत और तर्जमा। अब हम आते हैं सबक की तफसील की तरफ। आज के सबक का उन्वान है निजासत मरिया और गैर मरिया के अहकाम, हिस्सा अव्वल। तो आज के सबक के अंदर हम पढ़ेंगे नंबर 1 निजासत मरिया और गैर मरिया की तारीफ़, नंबर 2 निजासत मरिया का हुक्म और तरीक़ा तहारत, नंबर 3 निजासत गैर मरी का हुक्म और तरीक़ा तहारत, नंबर 4 वो चीज़ें जो नचोड़ी ना जा सकती हों उनका क्या हुक्म है, नंबर 5 तसलीस का हुक्म वजूबन है या इस्तिहबाबन, नीज़ नचोड़ने का हुक्म भी वजूबन है या इस्तिहबाबन। तो अब हम आते हैं अपनी पहली बात की तरफ, यानी निजासत मरिया और गैर मरिया की तारीफ़। निजासत मरी उस निजासत को कहते हैं जो खुशक होकर आँख से नज़र आए, जैसे पाखाना वगैरह, जो खुशक होने के बाद भी आँख से नज़र आए, जैसे पाखाना वगैरह। नंबर 2 निजासत गैर मरिया उस निजासत को कहते हैं जो खुशक होने के बाद आँख से नज़र न आए। निजासत मरिया का हुक्म और तरीक़ा तहारत। नंबर 2 निजासत मरिया का हुक्म और तरीक़ा तहारत। निजासत मरिया का हुक्म यह है कि निजासत मरिया के लगने से कपड़ा नापाक हो जाता है। पाक करने का तरीका यह है कि इसका ऐन और इसकी ज़ात, यानी निजासत मरिया का ऐन और उसकी ज़ात को अगर दूर कर दिया जाए तो उसके ज़ात के ज़ाइल होने से निजासत ज़ाइल हो जाएगी, क्योंकि निजासत ने अपनी ज़ात के एतबार से महल में हुलूल किया। निजासत ने अपनी ज़ात के एतबार से महल में क्या किया? हुलूल किया। अलबत्ता अगर निजासत का ऐसा असर बाकी रह गया, मसलन रंग, बू, जिसका ज़ाइल करना दुश्वार हो, मुश्किल हो, और उसका ज़ाइल करना बग़ैर और किसी ज़रिए के यानी साबुन वगैरह के मुमकिन ना हो, तो इस सूरत के अंदर ये कपड़ा पाक समझा जाएगा और इसमें नमाज पढ़ना जायज़ होगा। क्योंकि अगर रंग और बू को ज़ाइल करने के लिए, ज़ाइल करने को ज़रूरी समझा जाए और उसके लिए अलग तौर पर किसी और चीज़ की ज़रूरत हो तो इसमें हर्ज है। क्योंकि पानी का मिलना तो हर जगह मुमकिन है, लेकिन साबुन वगैरह का हर वक्त पास होना ये मुमकिन नहीं है। लिहाजा इस तरीक़ पर ज़ाइल करना इसमें हरज है, और हरज शरीयत के अंदर मदफू है, उठा लिया गया। लिहाजा कपड़े को अगर निजासत मरिया को अगर धो दिया गया और उसकी ज़ात और ऐन वो ज़ाइल हो गया तो उसके ज़वाल से निजासत ज़ाइल हो जाएगी, अगरचे उसका रंग या बू वगैरह बाकी हो। नंबर 3 निजासत गैर मरिया का हुक्म और तरीक़ा तहारत। निजासत गैर मरिया के लगने से कपड़ा नापाक हो जाता है। निजासत गैर मरिया के पाक करने का तरीका ये है कि उस कपड़े को इस कदर धोया जाए कि धोने वाले को गालिब गुमान हो कि अब पाक हो गया है, क्योंकि इज़ाला निजासत के लिए तकरार ज़रूरी है, क्योंकि उसका ऐन तो नज़र आ नहीं रहा, निजासत का ऐन नज़र नहीं आ रहा, उसकी ज़ात नज़र नहीं आ रही, क्योंकि निजासत कौन सी है? निजासत गैर मरी, नज़र ना आने वाली निजासत। तो अब कैसे पता लगेगा कि ये पाक हो गया? लिहाजा जब गालिब गुमान हो जाए कि अब कपड़ा पाक हो गया तो उसको पाक समझा जाएगा। अलबत्ता ज़वाले निजासत का जो कतई इल्म है वो तो अब मुमकिन नहीं है, इसलिए गालिब गुमान जो है उसका एतबार किया जाएगा, और गालिब गुमान का अंदाज़ा 3 मरतबा के साथ लगाया गया है कि 3 मरतबा अगर उस कपड़े को धो दिया जाए तो गालिब गुमान यह है कि वो पाक हो जाएगा। तो
تو تین مرتبہ دھونے کو غالب گمان کے قائم مقام قرار دیا گیا، کیونکہ اس تعداد سے غالب گمان حاصل ہو جاتا ہے۔ لہذا آسانی کے لیے ظاہری سبب یعنی 3 کے عدد کو غالب گمان کے قائم مقام کر دیا گیا، اور اس کی تائید اس حدیث سے ہوتی ہے جس کے الفاظ اذا استيقظ احدکم من منامہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی اپنی نیند سے بیدار ہو تو اسے چاہیے کہ برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنے ہاتھ کو 3 مرتبہ دھو لے۔ تو یہ تھا نجاست غیر مرئیہ کا حکم اور طریقہ طہارت۔ نمبر 4، وہ چیزیں جو نچوڑنے سے نچڑتی نہیں ہیں، جو نچوڑی نہیں جا سکتی، ان کا کیا حکم ہے، جس کو مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے وبی تسلیس الجفافی فی ما لا ینعصر ان لفظوں سے بیان فرمایا، یعنی کہ جو چیزیں نچوڑی نہ جا سکتی ہوں جیسے بوریا وغیرہ، تو وہ 3 دفعہ دھونے اور ہر دفعہ ان کا پانی خشک کرنے سے پاک ہو جاتی۔ جو نچوڑنے سے جو نچوڑی نہ جا سکتی ہوں جیسے بوریا وغیرہ، اب اس کو مکمل طور پر نچوڑنا ممکن نہیں، تو وہ 3 دفعہ دھونے سے اور ہر دفعہ ان کا پانی خشک کرنے سے پاک ہو جاتی ہے، کیونکہ خشک کرنا مؤثر ہے ازالہ نجاست کے لیے۔ ازالہ نجاست کے لیے خشک کرنا مؤثر ہے، اس لیے کہ خشک کرنا نچوڑنے کا کام دیتا ہے، خشک کرنا نچوڑنے کا کام دیتا ہے۔ لیکن خشک کرنے سے مراد یہ ہے کہ پانی کا ٹپکنا بند ہو جائے، سوکھنا، مکمل طور پر سوکھنا مراد نہیں ہے، بلکہ خشک کرنے سے مراد ہے کہ پانی کا ٹپکنا بند ہو جائے، کہ اگر اس کو کسی اونچی جگہ پر اٹھایا جائے، اوپر کیا جائے تو اس سے پانی نہ نچڑے، پانی نہ ٹپکے اس سے۔ جب اس کا پانی ٹپکنا بند ہو جائے تو سمجھا جائے گا یہ خشک ہو گیا، لہذا پھر اس کو دوسری مرتبہ دھو دیا جائے۔ پھر جب اس طریقے پر خشک ہو جائے، طریقہ بتلایا گیا، تو پھر اس کو تیسری مرتبہ دھو دیا جائے۔ تو یہ ہے طریقہ ان چیزوں کے پاک کرنے کا جو نچوڑی نہ جا سکتی ہوں۔ نمبر 5، تسلیس کا حکم وجوباً ہے یا استحباباً، یعنی 3 مرتبہ دھونا جو 3 کا عدد ہے، تو یہ آیا کہ وجوبی حکم ہے یا استحبابی، اور اسی طرح نچوڑنے کا جو حکم ہے یہ بھی وجوبی ہے یا استحبابی۔ تو تفصیل اس کی یہ ہے کہ تسلیس کی شرط اس وقت ہے جب کہ غاسل وسوسے والا ہو، کہ اس کو ایک بار دھونے سے تسلی نہیں ہوتی، ایک بار دھونے سے پاک ہونے کا اس کے دل کے اندر یقین پیدا نہیں ہوتا۔ اور مفتہ بھی قول یہ ہے کہ عدد کی تعیین اصل میں ہے نہیں، بلکہ غالب گمان کا اعتبار ہے، کہ اگر دھونے والے غاسل کا گمان پاک ہونے کا 1 مرتبہ سے ہو گیا تو 1 مرتبہ دھونے سے پاک ہو جائے گا، دوسری اور تیسری مرتبہ دھونا واجب نہ ہوگا، البتہ دوسری اور تیسری مرتبہ دھونا مستحب ضرور ہے۔ اور یہی حکم نچوڑنے کا بھی ہے، کہ اگر کوئی شخص ایسا وہمی ہو، وسوسے والا ہو، کہ اس کو 1 مرتبہ نچوڑنے سے تسلی نہ ہوتی ہو، اس کے دل کے اندر شک باقی رہتا ہو، تو اس کو چاہیے کہ وہ 3 مرتبہ دھو ڈالے۔ لیکن یہ 3 مرتبہ دھونا بھی غالب گمان کا قائم مقام ہے، لہذا اگر کسی کو 1 مرتبہ دھونے کے ساتھ تسلی ہو جاتی ہے، غالب گمان ہو جاتا ہے، پھر اس کو دوسری اور تیسری مرتبہ نچوڑنا ضروری نہیں ہے، البتہ مستحب ہے۔ یہ تھا تسلیس کا حکم وجوبی یا استحبابی، اور نچوڑنے کا حکم شریعت میں وجوبی ہے یا استحبابی، اس کی تفصیل۔ تو عزیز طلباء، آج کے سبق کے اندر ہم نے پڑھا نجاست مرئیہ اور غیر مرئیہ کی تعریف، نمبر 2 نجاست مرئیہ کا حکم اور طریقہ طہارت، نمبر 3 نجاست غیر مرئیہ کا حکم اور طریقہ طہارت، نمبر 4 وہ چیزیں جو نچوڑی نہ جا سکتی ہیں ان کا کیا حکم ہے، نمبر 5 تسلیس کا جو حکم ہے وہ وجوبی ہے یا استحبابی، نیز اسی طرح نچوڑنے کا جو حکم ہے وہ وجوبی ہے یا استحبابی، اس کی تفصیل۔ تو عزیز طلباء، اللہ تبارک و تعالی ہمیں تفقہ فی الدین نصیب فرمائیں، دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائیں، دین کو سمجھ کر اس کے مطابق عمل کرنے کی اور اس کی اشاعت کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔